खुदावंद यीशु मसीह के पाक और कुदूस नाम में तमाम सुनने वालों को रेवरेंड शहबाज शमशाद इनायत की तरफ से, ग्लोरियस नाइट पेंटिकॉस्टल चर्च की तरफ से, लगोस बाइबल स्टडी बिब्लिकल रिसर्च सेंटर के तमाम तर तलबा तालिबात की तरफ से मेरा सलाम कबूल हो और क्रिसमस की खुशियाँ आपको मुबारक हों। तो यीशु मसीह की विलादत बासादत के मुतालिक हम सब एक दूसरे के साथ बांटते हैं ताकि हम एक ऐसी उम्मत के तौर पर सामने आएँ जो हमेशा खुदावंद यीशु मसीह की गवाही के लिए तैयार रहती है। निशानात के मुतालिक बहुत बड़ा अहम मौजू जो हमेशा से इस दरख्त के हवाले से पूछा जाता है और लोगों ने हमेशा इसे जोड़ने की कोशिश की बुत परस्त कौमों के साथ। कई उलमा के जरायद में, रसाइल में, तहारीर में, तकारीर में और मौजूदा वक्त में फ़ेसबुक पर और सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा गुफ्तगू हो रही है इस दरख्त के मुतालिक कि यह दरख्त शायद किसी बुत परस्त कौम के ज़रिया से मसीही दीन में शामिल हो गया और पैगनिज़म के नुक्ता निगाह से इसे देखा जा रहा है। इसकी तवारीखी पस मंज़र को जब हम देखेंगे तो हमें ये इल्म होगा कि इसका लगाना क्रिसमस के मौका पर, क्रिसमस यानी मसीह की पैदाइश की यादगारी में जमा होने वाले मजमा, क्राइस्ट मास, उस मजमा में इसका होना कितना ज़रूरी है। जब कभी भी इसकी तवारीख के बारे में स्टडी की गई तो ज़्यादातर लोगों ने इसकी 18वीं या 16वीं सदी के मुतालिक जानने की कोशिश की। कभी भी किसी शख्स ने क़ब्ल अज़ मसीह इसके वाक़यात को बयान करने की कोशिश नहीं की और तारीख़ मस्ख़ होती गई और तारीख़ के मस्ख़ होने के सबब से इस दरख्त के लगाए जाने की अहमियत किसी को मालूम न रही। खोज करके और बात की तह तक पहुँच कर हमने इस बात को आपके लिए फिर से निकाल कर आपके सामने रखने की कोशिश की है ताकि हम आपको बता सकें और समझा सकें कि क्रिसमस के दिन में इस दरख्त का लगाया जाना क्यों ज़रूरी है। ये पौधा देवदार का पौधा है जिसकी नकल हम लगाते हैं। देवदार का पौधा ठीक उसी तरह निशानी के तौर पर लगाया जाता है जैसे पंजाबी कल्चर में लोग लड़की की पैदाइश पर शरीं के पौधे के पत्ते बांधकर लोगों को बता रहे होते हैं कि इस घर में लड़का पैदा हुआ है, और नीम के दरख्त के पत्ते बांध कर ये बता रहे होते हैं कि इस घर में लड़की पैदा हुई है। अब ये मामलात जब हमारे सामने आते हैं कि निशानियों के तौर पर एक दूसरे को बताया जाए कि यहाँ लड़का पैदा हुआ है या लड़की, हमारे मशरकी कल्चर के पंजाबी घरों में ऐसा होता है। तो इसी तरह यीशु मसीह की पैदाइश से 5 सदियाँ पहले 500 क़ब्ल अज़ मसीह बेतार नामी एक शहर था जहाँ पर यहूदी आबाद थे और वहाँ पर रबियों की और उन बुज़ुर्गों ने एक रवायत कायम की जिसका जिक्र तालमूद बाबली उसके हिस्सा नंबर शादी ब्याह के कानून जिसे इब्रानी में गितिन कहा जाता है उसके बाब नंबर 57 में और उसकी फसल नंबर अव्वल में इसका जिक्र मिला कि जब तेरे घर लड़का हो तो देवदार का पौधा लगा, जब तेरे घर लड़की पैदा हो तो सनोबर का पौधा लगा। तो लड़की और लड़के की पैदाइश पर इन दोनों के पौधे लगाए जाने का मकसद ये था और शादी ब्याह के कानून की किताब में लिखे जाने का जो मकसद था वो ये कि जब इनकी शादी की उम्र हो तो शादी की उम्र के वक्त में उन दरख्तों को काटा जाए जो उनके नाम के लिए लगाए गए और उसको काट कर फिर उनकी एक झोंपड़ी बनाई जाए, उस झोंपड़ी के नीचे उनका निकाह पढ़ा जाए। ये यहूदी रबियों का अपने लोगों के लिए एक दस्तूर बना और इसका जिक्र मैंने आपको पहले बताया है कि गितिन 57 गितिन जो एक हिस्सा है बाबली तालमूद में शादी ब्याह के कानून यानी गितिन का हिस्सा 57 उसकी फसल नंबर अव्वल है जिसमें यह जिक्र आपको मिलेगा। तो मालूम यह हुआ कि लड़कों की पैदाइश पर देवदार का पौधा लगाया जाता था। तो यीशु मसीह की पैदाइश पर देवदार के पौधे की ये नकल लगाकर हम ये साबित कर रहे होते हैं कि हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ और सल्तनत उसे बख्शी गई, सल्तनत उसके कंधों पर रखी गई। ये पौधा इस बात की इलामत ठहरा कि वो लड़का जिसका इंतज़ार था वो पैदा हो चुका है, जो इस निशानी के साथ पैदा हुआ कि वो कुमारी से पैदा हुआ, दाऊद के शहर में पैदा हुआ, दाऊद के इलाका में पैदा हुआ और फिर किताब मुक़द्दस की तमाम तर गवाहियों के साथ, किताब मुक़द्दस की तमाम तर पेशगोइयों के मुताबिक पैदा हुआ। तो उसकी पैदाइश पर इस दरख्त का लगाया जाना इस याद को ताज़ा करता है कि मैंने यशायाह की किताब उसके 9वें बाब की 6ठी आयत के मुताबिक इस दरख्त को लगाया है। तो ये बात याद रहे कि यह पौधा किसी बुत परस्त कौम के ज़रिए से नहीं लिया गया, बल्कि ये रवायत के तौर पर लिया जाता है
کہ لڑکا پیدا ہوا، وہ لڑکا جس کا انتظار تھا، تو ہم نے اس درخت کو لگایا، اور یہ صرف عبادتوں میں لگایا جاتا ہے۔ رہی بات اس کی سجاوٹ کی، تو جس طرح شادی بیاہ کے وقت میں لوگ اپنے گھر کو سجاتے ہیں تو اس لیے نہیں سجاتے کہ اسے پوجا جائے، اسی طرح عید کے دنوں میں، یسوع مسیح کی یوم ولادت باسعادت کے دنوں میں جب اسے سجایا جاتا ہے تو یہ ہماری محبت کا اظہار ہوتا ہے، جو ہم اس کو لائٹس لگا کر اور دیگر چیزیں اس پر لگا کر یہ ثابت کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم اس دن سے محبت کرتے ہیں اور اس وقت سے محبت کرتے ہیں جب یسوع مسیح ہماری نجات کے لیے پیدا ہوا، اور پیدا ہونے کے بعد اس نے ہمارے گناہوں کی خاطر اپنے آپ کو نذرانہ میں دیا، ہماری قیمت کے طور پر اس نے دیا، وہ موا دفن ہوا اور تیسرے دن مردوں میں سے زندہ ہوا تاکہ ہم موت کے بعد زندگی کا مکاشفہ حاصل کریں۔ عالم بالا پر خداوند کی تمجید ہو، زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح۔ خدا راضی ان سے ہے جو اس بات کو جانتے ہیں اور اس بات کو سمجھتے ہیں کہ اس کی مرضی کو کیسے پورا کیا جائے۔ خدا کی مرضی کو پورا کرنے کے لیے لازم ہے کہ اس کے بیٹے کا یقین کیا جائے۔ جو اس کے بیٹے پر ایمان لاتا ہے، جیسا یوحنا کی انجیل اس کے 6 باب میں لکھا ہے کہ جو کوئی بیٹے کو دیکھے اس پر ایمان لائے اور وہ ہمیشہ کی زندگی پائے، باپ کی مرضی یہ ہے۔ تو جو مرضی کو پورا کرتا ہے وہ باپ کی تمجید کرتا ہے، اور جو باپ کی تمجید کرتا ہے وہ یقیناً ابدی مکان میں داخل ہوگا، کیونکہ خدا جس کی عزت کرتا ہے اسے ابدی مکان اور ایک ایسا مقام عطا فرماتا ہے جو اعلیٰ شاہی کاہنوں کا فرقہ ہے۔ خداوند آپ سب کو برکت بخشے۔ دیگر اور نشانات کے ساتھ مزید آپ کے ساتھ ہم گفتگو کریں گے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ آئیے مل کر کرسمس کی خوشیوں کو ایک دوسرے کے ساتھ بانٹ کر منائیں، اور اس بات کو بھی ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آہستہ آہستہ رفتہ رفتہ ہم میں سے ہر ایک کو یہ علم ہو جائے کہ اس درخت کا لگایا جانا کیوں ضروری ہے۔ خداوند آپ کو برکت بخشے۔ اور آپ کے ساتھ ایک حوالہ جاتے جاتے آپ کے لیے پڑھتا ہوں۔ ببلیکل ڈیٹا میں ہمارے پاس حزقیل کی کتاب اس کا 17واں باب اور اس کی 22ویں آیت میں لکھا ہے، خداوند خدا فرماتا ہے کہ میں بھی دیودار کی بلند چوٹی لوں گا۔ دیودار کوئی اور پودا کیوں نہیں، دیودار کی بلند چوٹی لوں گا اور اسے لگاؤں گا، پھر اس کی نرم شاخوں میں سے ایک کونپل کاٹ لوں گا اور اسے ایک اونچے اور بلند پہاڑ پر لگاؤں گا، میں اسے اسرائیل کے اونچے پہاڑ پر لگاؤں گا۔ یہ مسیح کی بابت اشارہ ہے، مسیح کی بابت گواہی دی جا رہی ہے۔ میں اسے اسرائیل کے اونچے پہاڑ پر لگاؤں گا اور وہ شاخیں نکالے گا اور پھل لائے گا اور عالی شان دیودار ہوگا، اور ہر قسم کے پرندے اس کے نیچے بسیں گے اور اس کی ڈالیوں کے سائے میں بسیرا کریں گے، اور میدان کے سب درخت جانیں گے کہ میں خداوند نے بڑے درخت کو پست کیا اور چھوٹے درخت کو بلند کیا، ہرے درخت کو سکھایا اور سوکھے درخت کو ہرا کیا، میں خداوند نے فرمایا اور کر دکھایا ہے۔ یسوع مسیح کو ناصری کہا گیا، اس لیے یسوع مسیح کو حقیر جانا گیا۔ جب ناصری کہا گیا تو اسے چھوٹا درخت سمجھا گیا۔ یہ خدا نے اس چھوٹے درخت کو بڑا کیا کہ پرندے اس کی ڈالیوں پر بسیرا کریں۔ قوموں نے یسوع مسیح کی اس سایہ میں سکونت اختیار کی، جیسی برکت یعقوب نے اپنے بیٹے یہودا کو دی کہ تیری سلطنت کا عصا کبھی موقوف نہیں ہوگا اور قومیں تیری مطیع ہوں گی۔ یہ بھی یسوع مسیح کی بابت اشارہ تھا کہ جب تک شیلوہ نہ آئے تیری سلطنت کا عصا نہیں چھوٹے گا۔ تو بھیجا ہوا آیا، اس نے آ کر بتایا کہ خدا کی روح مجھ پر ہے، اس نے مجھے مسح کیا اور اس نے مجھے بھیجا۔ آئے یسوع مسیح ناصری پر خدا کے بیٹے ہونے کا یقین کر کے خدا کی مرضی کو پورا کریں تاکہ فرشتوں کی اس جماعت کا وہ گیت ہماری زندگی میں پورا ہو، عالم والا پر خداوند کی تمجید ہو، اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح۔ خدا ان سے راضی ہے جو اس کے بیٹے کو قبول کرتے ہیں۔ خداوند آپ کے ساتھ اور آپ کو برکت بخشے۔ یسوع